सब्सक्राइब कीजिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि जो माज अल्लाह कीदे तौहीद में भी शबखू लगा, बिल्ली रास्ता काट दे तो हमारे काम बिगड़ जाएं। इतनी पावरफुल हो गई बिल्लियां, इतनी ताकतवर हो गई बिल्लियां कि वो आपका काम बिगाड़ सके। फिर काम बिगाड़ने के लिए आपको किसी को कुछ करने की जरूरत ही नहीं। 10-20 बिल्लियां पाल लीजिए, जो निकले उसके आगे भिजा दीजिए, सबके काम बिगड़ते रहेंगे। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जो मजहब तोहमात परस्ती को मिटाने के लिए आया था, उस मजहब के मानने वाले तोहमात परस्ती में मुब्तला। कोई काने को देख ले तो दिन भर अच्छा नहीं जाएगा, किसी बेवा को देख ले तो दिन भर अच्छा नहीं जाएगा। बेवा हमारी शादी की रसूमात में आ जाएगी तो शादी के अंदर खुशियां खत्म हो जाएगी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, अगर कोई बेवा मनहूस होती तो अल्लाह जाने कायनात को किसी बेवा की गोद में पैदा न फरमाता। अगर कोई बेवा मनहूस होती तो हुजूर अलैहिस्सलाम की पहली बीवी बनकर आने का शरफ किसी बेवा को नसीब न होता। वो तो एक मर्तबा नहीं बल्कि 2-2 मर्तबा बेवा हो चुकी थी। मगर कुर्बान जाए, जब उस बेवा को मेरे नबी ने सुहागन बनाया तो कितना प्यार किया कि उनकी मौजूदगी में मेरे नबी ने दूसरा निकाह तक नहीं किया। ये खदीजतुल कुबरा से मोहब्बत थी। कायनात उनसे इश्क करती है और उनका इश्क जान ईमान है, लेकिन वो भी तो किसी से प्यार करते, वो भी किसी से प्यार, और कितना किया कि उनकी मौजूदगी में दूसरा निकाह नहीं फरमाया। और जब तक वो हयात रही दूसरा निकाह नहीं किया, और जब विसाल हो गया तो फिर अज़वाज मुताहरात की कसरत थी, उनके दरमियान भी खदीजतुल कुबरा की मनकबत बयान की जाती थी, सैयदा खदीजा के मर्तबे बयान किए जाते थे। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, रसूमात में, शादी की रसूमात में अगर माएं और बहनें मौजूद है, बेवाओं के आने से खुशियां खत्म नहीं होती बल्कि खुशियां बढ़ जाया करती है। और बात याद रखना, तोहमात से निकलो। मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं, हदीस पाक का मफहूम है, जो तकदीर पर यकीन न रखे वो मेरी उम्मत का फिरऔन है। फिरऔन यानी जो तकदीर में लिखा है होना उतना ही है, ना उससे कम ना उससे ज्यादा। तदबीर की जा सकती है, लेकिन ये कि बेवा आ गई तो खुशियां चली गई, यतीम आया तो खुशियां चली गई, बिल्ली ने रास्ता काट दिया तो काम बिगड़ गया। बदशगुनी लेने वाले को मेरे नबी ने फरमाया कि वो हम में से नहीं है। अच्छा शगुन ले सकते हैं। कोई काम करते वक्त हरे दरख्त पे नजर पड़ गई तो कहा कि अच्छी ताबीर है, अच्छा ले सकते हैं, इसलिए कि अल्लाह का ऐलान है, मेरे बंदे मेरे साथ जैसा गुमान करते हैं मैं उनके साथ वैसा ही फैसला करता हूं। तो अल्लाह से अच्छा गुमान करो। हार का गुमान क्यों करते हो, जीत का करो। मगलूब होने का गुमान क्यों करते हो, गालिब होने का करो। दुआ के रद्द होने का गुमान क्यों करते हो, कबूलियत का करो। नाकामियों का गुमान क्यों करते हो, कामयाबियों का करो। मरने का गुमान क्यों करते हो, जीने का करो। बीमारियों का गुमान क्यों करते हो, शिफा का करो। गुर्बत का गुमान क्यों करते हो, दौलत का करो। अच्छा गुमान करो, कुदरत के फैसले उसके मुताबिक होते हैं। मुझे एक वाकया याद आया कि कुछ लोगों तोहमात परस्ती में इतने डूबे अब तक नहीं निकलते। इससे अकीदा तौहीद पे ज़र्ब पड़ती है। ला यदुर्रु मअस्मिही शै फिल अर्दी वला फिस समा। कोई जमीन और आसमान के अंदर ऐसी चीज नहीं है जो अल्लाह के नाम के साथ नुकसान दे सके। नफा और जरर का मालिक सिर्फ अल्लाह है। फायदा उसकी मर्जी से, नुकसान उसकी मर्जी से। मैं यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मैं युद्लिलहु फला हादिय लहु। अल्लाह जिसे हिदायत दे उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता। अल्लाह जिसे गुमराह करे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। अल्लाह जिसे नूर दे उसे कोई जुल्मत नहीं दे सकता। अल्लाह जिसे जुल्मत दे उसे कोई नूर नहीं दे सकता। कहीं ना कहीं उम्मत तौहीद के मामले में कमजोर हुई है, अकीदे के मामले में कमजोर हुई है, तब कहीं
کہیں جا کر یہ دن دیکھنے پڑے، ورنہ مسلمانوں کا حال یہ تھا کہ اللہ اکبر جدھر رخ کرتے ادھر کے حالات بدل جاتے تھے، جس گلی میں قدم رکھتے بہاریں اتر آتی تھی۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، وقت کا ایک بادشاہ اور تاجدار جو تہمات پرستی میں مبتلا تھا، اس کے دل میں خیال آیا کہ چلو شکار کرتے ہیں۔ شکار کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلا فوج پھاٹے کے ساتھ، بہت تہمات پرستی میں مبتلا تھا۔ اس کا نظریہ تھا کہ کوئی کالا دکھے گا تو دن اچھا نہیں جائے گا، کوئی بھینگا دکھے گا تو دن اچھا نہیں جائے گا، کوئی کانا دکھے گا تو دن اچھا نہیں جائے گا۔ اتفاق سے بیچارے ایک کانے کی شامت آ گئی، یہ فوج پھاٹے کے ساتھ بادشاہ جا رہا تھا، سامنے دیکھا تو کانا، بولے کہ آج تو دن سارا کے سارا خراب گیا، جا رہے ہیں شکار کے لیے، یہ کانا کیسے سامنے آ گیا؟ کہ اس بدبخت کو، بس اس بد قسمت کو پکڑو اور اس کو اندر جیل میں ڈال دو، شام کو فیصلہ کریں گے کرنا کیا ہے۔ حالانکہ اس نے تو یہ کہا تھا اس کو قتل ہی کر دو، لیکن کسی اچھے نیک دل وزیر نے کہا تھا صبح صبح قتل کیوں کرتے ہو کسی کو، قید کر دو، دن اچھا گیا تو ٹھیک ہے ورنہ قتل کر دینا۔ ایسے ہی ہوا، قید کر دیا بیچارے کو اٹھا کر۔ بادشاہ تھا، بادشاہوں کو کون روک سکتا ہے، اس نے اندر ڈلوا دیا، گیا۔ خدا کا کرنا یہ کہ اتنے مور، اتنے ہرن اور ایک سے ایک جانور اس دن شکار میں آئے تو پورے پنجرے بھر کر کے خوب خوشی خوشی آیا۔ آنے کے بعد وہ وزیر نے جس نے کہا تھا کہ بھئی قید کر دو، شام کو دیکھیں گے کیا ہوگا، بادشاہ موڈ میں تھا، خوش تھا۔ اس نے کہا، وزیر نے کہا اب اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ کہا کہ بات چھوڑ دو اس کو، دین ہی اچھا گیا تو چھوڑ دو اس کو۔ وہ آیا اور اس نے کہا میں گھر نہیں جاؤں گا، پہلے مجھے بادشاہ کے پاس لے کر چلو، مجھے بادشاہ سے دو بات کرنی۔ بادشاہ کے پاس گیا لے کر کے، کہا بادشاہ سلامت کیوں چھوڑا، قتل کراؤ؟ تو کہا نہیں، صبح کو آپ دکھے تھے تو گمان یہ تھا کہ اچھا دن نہیں گزرے گا، اسی لیے تو قتل کروا رہے تھے، کسی نے کہا کہ ڈال دو جیل میں، شام کو دیکھیں گے، دیکھو کتنا شکار کر کے لایا ہوں، اتنے مور، اتنی ہرن، اتنے یہ، اتنے وہ، اتنے وہ۔ کہ اگر جان بخشیے تو ایک بات کہوں، آپ نے مجھے منحوس کہا تھا نا، کانا دکھا تو آپ نے مجھے دیکھا تو آپ کا دن اتنا اچھا گزرا کہ سارے پنجرے جانور سے بھر گئے، لیکن صبح صبح میں نے آپ کو دیکھا تو پوری دن جیل کی ہوا کھانی پڑی۔ بادشاہ یہ بتائیں منحوس کون ہے؟ منحوس کون ہے؟ آپ مجھے منحوس کہہ رہے تھے، منحوس کون ہے؟ آپ کا دن تو مجھے دیکھ کر اچھا گزرا اور آپ کو دیکھ کر میرا دن کیسا گزرا؟ یہ حالت ہے۔ اس لیے تہمات پرستی سے بچو، توحید پر یقین رکھو، اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ روزی کا مالک اللہ، ہدایت دینے والا اللہ، رزق دینے والا اللہ۔ ہاں لیکن اب یہ بات آپ کو بتاؤں، اگر وہ کسی کو وسیلہ بنا لے یا بنا دے تو اس کی مرضی ہے۔ کمنٹ شیئر ضرور کریے۔